बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अनवार रमज़ान की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आपकी मेज़बान रिदा सैफ़ी आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। और हम आज माशाअल्लाह से अल्लाह ताला का एहसान है, रब ताला का की मेहरबानी है, उसका करम है कि हम 14वें रोज़े में दाखिल हो चुके हैं और अब हम उसकी अफ्तारी की तरफ बढ़ रहे हैं। और साथ ही आज भी हम अपने प्रोग्राम में मुख्तलिफ मेहमानों के साथ मुख्तलिफ सेगमेंट्स के साथ इस ट्रांसमिशन को लेकर चलेंगे और इस ट्रांसमिशन के आगाज़ से लेकर आखिर तक हमारे आपका साथ बंदा रहेगा। और हमारी कोशिश यही रहती है कि आप और हम एक साथ मिलकर इस ट्रांसमिशन को भरपूर कामयाब बनाएं। बहुत शुक्रिया कि आपका फीडबैक बहुत अच्छा हमें मिल रहा है। सोशल मीडिया पर भी हम देखते हैं आपके कुछ सवालात भी हमें मौसूल हो रहे हैं, जिनकी कोशिश करते हैं यहाँ के जो हमारे उलमा कराम हैं उनसे भी हम उन सवालों के जवाबात भी ले सकें। ज़्यादा से ज़्यादा यही कोशिश होती है। साथ ही जी इस ट्रांसमिशन को जब मैं हमेशा जब शुरू करती हूँ तो हमेशा से कहती हूँ कि जी इसके इंग्रेडिएंट्स यानी कि स्पॉन्सर्स की बात कर लेते हैं। सो ट्रांसमिशन के जो स्पॉन्सर्स हैं जी वो क्या हैं उसके ऊपर सबसे पहले चलते हैं जी। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है 7 अप एंड इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है पेप्सी। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर किया है जी। साथ ही हम बात करें अगर तो मोगलिया निम्को, जिसका स्लोगन है थोड़ा सा नमकीन हो जाए। इसके अलावा जी नेल्सन पेंट्स हैं, यही तो रंग है ज़िंदगी के, जिसका स्लोगन है। इसके अलावा जी साथ ही नेल्सन पेंट्स की जहां बात हो रही है, नेल्सन पेंट्स की मैं थोड़ी सी अगर बात करूं तो नेल्सन पेंट का ये है कि जो आप यहाँ पे देख भी रहे हैं ना, ये जो हमारे पास नेल्सन पेंट्स की 2 बाइक्स खड़ी हुई है। लोग मुझसे सवाल भी कर रहे थे कि जी ये कब आप देना शुरू करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सेट पे जितने भी गिफ्ट्स हैं वो हमारे मेहमानों के साथ भी जा रहे हैं और आप तक भी हम कोशिश करते हैं कि लेके जाएं। तो ये जो बाइक्स हैं जी, ये अब हम कल से शुरू करेंगे अपनी एक कुरानदाजी का भी सिलसिला, और उसमें ये बाइक जो है वो आपको जानी है। तो ये ट्रांसमिशन आप देखते रहे, ये कुरानदाजी कल से शुरू होगा इसका सिलसिला, और फिर उसमें जो है वो आप तक ये बाइक किस तरह पहुंचेगी ये हम आपको कल बताएंगे। अच्छा, साथ ही जी इसके अलावा जो हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं और हमारे साथ स्पॉन्सर्स में शामिल हैं जी रूह अफ़ज़ा नेशन का एनर्जाइजिंग एंड रिफ्रेशिंग ड्रिंक। साथ ही जी पोर्टाइल है हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में, अफीफ ग्रुप है इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ। इसके अलावा जी SK मार्केटिंग बाय सिद्दीक यानी टोक्यो प्रिकली हीट पाउडर, टोक्यो नीम सोप। इसके अलावा पिज़्ज़ा पॉइंट है जी, पिज़्ज़ा पॉइंट जो कि आपको मैं जैसे कि बताती हूँ 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं आपको दे रहा है एक साथ 55% ऑफ। आपने करना क्या है कि आपने एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और वहाँ से जाकर आपने ऑर्डर करना है। तो आप वहाँ से जब ऑर्डर करेंगे तो आपको जी 55% ऑफ मिलेगा। साथ ही जी जब 55% ऑफ मिलेगा तो आप के वारे न्यार हो जाएंगे, क्योंकि 50% से ज़्यादा आपको ऑफ मिल रहा है। तो फिर यानी कि आप सोचेंगे कीमत कितनी कम होगी। अच्छा जी आगे चलते हैं जी। और हमारे स्पॉन्सर्स में कौन कौन है जी, हमारे स्पॉन्सर्स में मज़ीद जो शामिल हैं जी उसकी अगर मैं बात करूं तो उसमें क्विज़ है, गुड मिल्क है, इसके अलावा नसीम मसाले हैं जी, शेख मसाले हैं हमारे साथ जो कि इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं। उसके अलावा अगर मैं मज़ीद बात करूं जी हमारे फूड आइटम्स के अंदर तो स्कीमो आइसक्रीम फूड स्पॉन्सर्स में शामिल है। कराची जायका हलीम हमारे साथ शामिल हैं जी। और जहां कराची जायका हलीम की बात आती है तो वो भी बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़ेदार कराची वाले बड़े पसंद करते हैं। कराची की 2 ही चीज़ें बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, एक बिरयानी और एक जिसे कहते हैं कि हलीम। तो ये 2 चीज़ें जो कि बड़ी मशहूर हैं जी कराची की, और लोग आते हैं, हम ये देखते हैं कि दूसरे शहरों से खाने के लिए, ख़ास तौर पे कराची के अंदर, कि जब जैसे कोई मेहमान आता है ना कराची में, सबसे पहले वो इसी चीज़ की तलब करता है कि या तो बिरयानी चाहिए या हलीम चाहिए। तो कराची जायका हलीम का बेहतरीन हलीम हमारे साथ फूड स्पॉन्सर्स में शामिल है जी। और साथ ही ढाका स्वीट्स एंड बेकर्स हमारे साथ शामिल है। तो ढाका स्वीट्स एंड बेकर्स का जी अफ्तार का एहतमाम भी यहाँ पे जो होता है हमारे सेट पे, वो ढाका स्वीट्स एंड बेकर्स की तरफ से है, जिनकी जो मशहूर अगर मैं ये कहूँ कि उनकी कोई चीज़ है तो वो ये है कि जी जो उनकी चमचम है और गुलाब जामुन है, ये बड़ी मशहूर हैं जी ढाका स्वीट्स एंड बेकर्स के, और उनके आउटलेट सारे आपको कराची शहर के अंदर मुख्तलिफ एरियाज़ में मिलेंगे।
سو دس از لائک اٹ. اور ساتھ ہی جی جہاں ہم روح افزا کی بات کر رہے تھے تو روح افزا کا میں پہلے بھی بتایا, دوبارہ بتا دیتی ہوں کہ اٹس ریفریشنگ, انرجائزنگ اینڈ نیشن ڈرنک. اور ساتھ ہی جی روح افزا کی میں بات کروں تو روح افزا بڑا ہی مزیدار اور زبردست انرجائزنگ ڈرنک ہے جس کو ہم صدیوں سے پی رہے ہیں. ہمارے بڑے, ان کے بڑے اور ان کے بڑے ہمیشہ سے پسند کرتے آئے ہیں روح افزا کو, اور روح افزا ہمیشہ سے ہمارے ساتھ ہی رہا ہے. سو سارے اسپانسرز کا بہت شکریہ جی کہ سارے اسپانسرز ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں. ساتھ ہی جی میں بات کروں لاسٹ, ہمیشہ سے میں کہتی ہوں بٹ ناٹ دا لیسٹ, آج کے اس خوبصورت سے جوڑے کی بھی بات کر لیتے ہیں جی. یعنی کہ ہمارا آؤٹ فٹ, تو ہماری ایک ڈیزائنرز کی بہت بڑی ٹیم ہے جو کہ الگ الگ دن ہمیں الگ الگ بھیج رہے ہیں جی کپڑے, اور سارے ہی برانڈز والے بڑے اچھے کام کر رہے ہیں. اور پاکستان کی خصوصیت میں ہمیشہ سے کہتی ہوں سب سے زیادہ یہ کہ جو آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اس نے سب سے زیادہ بوسٹ کیا ہے. پاکستان کے اندر کسی اگر انڈسٹری نے بوسٹ کیا ہے تو وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ مختلف برانڈز جی ہمارے سامنے نظر آ رہے ہیں روزانہ, نت نئے برانڈز تقریباً 50-20 کے قریب نئے نئے نکل رہے ہیں. تو آج کا جو آؤٹ فٹ جو ہم بات کریں جو ہمیں بھیجا گیا ہے وہ ہمیں بھیجا ہے کی لائنز فیشن نے, اور تھینک یو سو ویری مچ عدنان کہ آپ نے یہ آؤٹ فٹ بھیجا جی, اور آپ جا کے ڈیفینیٹلی وزٹ کر سکتے ہیں ان کا آؤٹ لیٹ. سو تھینک یو سو ویری مچ جی کی لائنز فیشن ایز ویل. اچھا جی, ہم اپنی ٹرانسمیشن کا آغاز ہمیشہ جیسے کرتے ہیں تلاوت کلام پاک سے, اور آج میرے ساتھ تلاوت کلام پاک کے لیے قاری محمد شہزاد موجود ہیں. قاری صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, آج آپ مائک کو قریب کر لیجیے اپنے. جی السلام علیکم, کیسے ہیں قاری صاحب آپ؟ قاری صاحب آج کون سی سورت کی آیتیں ہیں جس کی آپ تلاوت کریں گے؟ سورۃ الانفطار ہے, ٹھیک ہے, 30 پارے میں ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, چلیں قاری صاحب ہم آپ سے چاہیں گے کہ تلاوت کلام پاک سے اس بابرکت محفل کا آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي
خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم آمنت بالله صدق الله العظيم سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ بہت خوبصورت کلام پیش کر رہے، تلاوت کلام پاک پیش کر رہے تھے قاری محمد شہزاد صاحب، اور بہت ہی خوبصورت انداز میں انہوں نے جس سورت کی آیتوں کی تلاوت کی وہ آپ کے سامنے ہے، اور بے شک خدا کے ذکر سے ہی ہمیں تسکین ملتی ہے، خدا کے ذکر سے ہی سکون ملتا ہے، رب تعالیٰ کے ذکر میں ہی تمام چیزوں کی ایک طریقے سے شفا بھی ہے اور سکون بھی ہے اور حل بھی ہے ساری چیزوں کا، اس میں بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آج ہم جس موضوع کے اوپر جی بات کریں گے خاص طور پہ وہ بھی میں بتا دیتی ہوں پھر تاکہ ہم جب بریک کے بعد آئیں گے تو اس موضوع سے اپنی گفتگو کا آغاز کریں گے۔ آج کا جو موضوع ہے ٹرانسمیشن کا وہ ہم خاص طور پہ سے بات کریں گے جو ناپ تول میں کمی کا معاملہ ہے اور جو حلال کمائی ہے وہ، یہ جو سارے موضوع ہے جیسے پچھلے دفعہ بھی ہم نے جس طرح سے بات کی تھی کہ کوئی اس طرح کی چیزوں کے اوپر جو عام دنوں میں جو جن چیزوں کے ہم بہت زیادہ اہمیت سمجھتے ہیں، بیسک چیزیں، اس کے اوپر تھوڑی سی بات کرنا ضروری ہوتا ہے کیونکہ یہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں چیزیں ایسے معاشرے میں، تو آج ہم اس حوالے سے تھوڑی بات کریں گے اور بھی تھوڑی سی چیزوں کو کور کریں گے۔ تو جی ایک وقفے کی طرف چلیں گے، جب وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے جی آئیں گے اور ہمارے علماء کرام اور مہمان بھی یہاں موجود ہوں گے۔ تو ایک وقفے کی طرف بڑھتے ہیں، واپس آتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غافل انسان